अस्सलाम वालेकुम। सफ़र के लिए किसी प्लानिंग की ज़रूरत तो होती नहीं है, ये तो आप मुझे साथ रहते हुए जान ही चुके हैं। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ कि हमें सफ़र का एक बहाना चाहिए था, तो हम निकल पड़े खुड़ियाँ वाले के लिए। पंजाब में गर्मी का आगाज़ हो चुका है, लेकिन आपको मालूम है हम तो हर लम्हे को खुशगवार बना लेते हैं। तो चलिए चलते हैं, आपको भी साथ लेकर अपने इस खुशगवार एंटरटेनिंग जर्नी के लिए। हमने अपनी गाड़ी जो चेंज की थी, इसकी वीडियो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा कि जो मेरे पास, आपको पता, पहले होंडा सिटी थी जिसकी आपको स्क्रीन यहाँ से टूटी हुई भी नज़र आती थी, तो वो काफ़ी पुरानी हो गई थी, तो वो सेल कर दी थी। तो अभी जो है वो गाड़ी जो है ना वो चेंज हो गई है, और अभी हमने गाड़ी जो है ना सुजुकी स्विफ्ट ले ली है। ईरान और अमेरिका की जंग का हमें क्या असर हुआ है? सबसे बड़ा असर ये हो गया कि मोटरवे के ऊपर ना गाड़ी की जो स्पीड है वो 120 किलोमीटर पर आवर से कम करके, और फ्यूल सेविंग के लिए उसको 100 किलोमीटर पर आवर पे कर दिया गया। जो कानून की पासदारी है उसको करते रहे, क्योंकि उसके दो रीज़न है कि तो कानून की पासदारी हो जाएगी, दूसरा ये है कि पेट्रोल की पासदारी हो जाएगी। दूसरा ये, जब मैंने गाड़ी ली तो इसमें ना ये नहीं लगी हुई थी, क्या कहते हैं इसको, LCD, तो ये मैंने फिर इसमें एक ऐड ऑन किया है, गाड़ी के अंदर LCD ऐड की है। दूसरा ये चार्जर जो है विद इन्वर्टर, ये मैंने गाड़ी में नया लेके लगाया है, क्योंकि ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा करता हूँ। ये देखें कि ये चार्जर विद इन्वर्टर, तो इससे ये है कि आप 220 वोल्ट जो है उसको भी आप लेके चल सकते हैं कि आपने अगर, क्या कहते हैं, कोई लैपटॉप वगैरह गाड़ी में चार्ज करना हो तो वो भी आपके लिए आसानी हो। दूसरा, मोबाइल का जो चार्जर है वो भी, क्या कहते हैं, इसमें साथ आप फास्ट चार्जर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी, गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका हुआ है, टेम्परेचर बढ़ चुका हुआ है, तो मैंने भी गाड़ी के अंदर जो है ना ये कर्टन्स वगैरह और शेड्स वगैरह मैंने ऐड कर लिए हैं, ताकि जो बाहर की हीट है उसको मैं कम से कम रख सकूं। 3 मोटरवे जो है ना, इसके ऊपर हमने पहले भी, जब हम पुराने जो ट्रैवल, अगर आप मेरा वीलॉग देखें उस पे से हम पहले भी 1-2 दफ़ा हम जा चुके में हैं। जब हम जड़ामाला गए थे तो भी हमने इसी जगह पे किया था, और साउथ पंजाब का जो ट्रिप था वो भी हमने इसी मोटरवे के ऊपर किया था। अगर आप दाएं बाएं देखें तो गंदम जो है ना, उसकी जहाँ जहाँ पे फसल पक चुकी है तो उसकी कटाई हो चुकी भी है। फरवरी में यहाँ से गुजरे थे ना, तो आपको याद होगा कि ये सारा का सारा इलाका सरसब्ज हुआ हुआ था, और अब इसने ना एक, आप कह लें कि ज़मीन ने ना गोल्डन या सुनहरी रंग जो है ना वो गंदम की पकाई के ऊपर जो है ना वो ले लिया था। ये सुनहरा रंग जो है ना, ये हमारे किसानों के लिए एक ना खुशी का बाइस भी बनता है, क्योंकि ये बहुत बड़ी एक फसल होती है। वो गंदम की कटाई या वाडियाँ जो है, इसी पे नए मोटरसाइकिल लिए जाते हैं, इसी के ऊपर शादियां रखी जाती हैं, और लोग जो है ना अपनी बेटियों की रुखसती और अपने बेटों के लिए नए बर जो है ना, इसी गंदम की कटाई के बाद जो है ना उसकी फसल की आमदनी के ऊपर रख लेते हैं। मजे की बात ये है कि अगर आप देखें तो गाड़ियां जो है ना, वो जो बड़ी गाड़ियां पहले 140-150 पे भी जा रही होती थी, वो भी अब 100-105 की रेंज में ना चल रही हैं। तो दिस मीन्स के लोग जो है ना सिर्फ ये कि एक कानून की पासदारी के ऊपर भी लोग आ गए हैं, और शायद ये जो बड़ी गाड़ियों वाले हैं इनके अंदर चूंकि डलता ही हाई ऑक्टेन है, और हाई ऑक्टेन की प्राइस पाकिस्तान में बहुत ऊपर जा चुकी है, तो इसलिए ये जो हाई ऑक्टेन वाली गाड़ियां जो है वो भी बड़ी स्लो चल रही हैं। अगर आप ये देखें कि मैं, ये आपको पीछे एक बहुत बड़ी hyundai जाती हुई नज़र आ रही है, मैं इस वक्त 95 पे जा रहा हूँ, तो ये भी आप देखें तो ये ऑलमोस्ट 100 जो है ना, 105, 110 के ऊपर जा रही है।
ننکانہ کے لیے ایگزٹ لے لیا کیونکہ ہم نے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہم نے آگے جانا ہے کھڑیاں والے. تو جیسے ہی یہ موٹر وے سے اترا ہوں ننکانہ کے لیے تو جناب یہ دیکھیں کہ ایک اور خوبصورتی پنجاب کی جس نے مجھے گاڑی سائڈ پہ کھڑا کرنے پہ مجبور کر دیا. اب دیکھتے ہیں کہ آیا یہ روڈ ایسے ہی ہے اتنی ہی خوبصورت ہے یا یہ جو ہے نا وہ کم خوبصورت ہے. لیکن جو مجھے آئیڈیا ہو رہا ہے کہ یہ خوبصورت ہی رہے گی کیونکہ یہاں پہ جو سکھ ہمارے بھائی آتے ہیں برادری کے لوگ تو ان کو بھی تو ہم نے یہ بتانا ہے کہ جناب ان کا جو گردوارہ جنم استھان ہے وہ واقعی ہم نے اس کے لیے ساری کی ساری جو ایک روڈز ہیں اور انفراسٹرکچر جو ہے جو مائنورٹیز ہیں پاکستان کی اندر جو الحمدللہ رہ رہی ہیں اطمینان سے ان کے لیے بھی چیزیں موجود ہیں. نہیں جناب علی یہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ ننکانہ صاحب والا علاقہ بھی جو ہے نا وہ ہمارا الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر بھی لوگوں کو بہت اچھا ایک سیٹ اپ دے دیا ہے اور یہ 5 کلومیٹر ہے جی گردوارہ جنم استھان. اتنا زبردست جو ہے نا وہ لاہور سے باہر نکل کے بھی جب آپ دیکھتے ہیں ماحول تو آپ کو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ خالی پیسہ لاہور میں نہیں سرکار جو ہے وہ باقی جگہوں پہ بھی اسی طرح سے انویسٹ کر رہی ہے. بھی آنی چاہیے بات اور کہ اب ہمیں بھی کچھ تبدیل ہو جانا چاہیے. ہم بھی زیادہ بہتر ڈسپلن میں آئیں زیادہ صفائی ستھرائی کے نظام کو بہتر کریں لیونگ سٹائلز جو ہیں چینج کریں. دیکھیں یہ جناب اب ہم ہمارے سامنے اور رائٹ سائڈ کے اوپر یہ راؤنڈ اباؤٹ ہے بڑا چھوٹا سا ننکانہ کے اندر اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے جی ویلکم ٹو ننکانہ صاحب. اور اگر ہم دیکھیں تو یہ سامنے بورڈ لگا ہوا نظر آ رہا ہے کہ آپ ننکانہ سٹی کی طرف جا سکتے ہیں اور یہ جو سڑک ہے یہ ننکانہ بائی پاس کی طرف جا رہی ہے. اچھا یہ نا مجھے ایک وہ عادت ہے کہ میں نیا راستہ اختیار کرنے پہ نا میں ہچکچاتا نہیں ہوں. سم ٹائمز یہ فیصلے غلط بھی ہوتے ہیں لیکن موسٹ آف دا ٹائم یہ چھوٹا سا ایڈونچر وین یو ڈی ٹور اور آپ ایک نیا راستہ اپناتے ہیں نئی منزل آپ کی بے شک وہی ہے پرانی منزل لیکن راستہ نیا اختیار کیا جائے تو اس سے آپ کو نا ایک ایکسپیرینس نیا ملتا ہے. ایک آپ کو انفارمیشن جو ہے وہ نہیں ملتی ہے آپ کو پتہ لگتا ہے آپ اپنے علاقوں کو دیکھتے ہیں سمجھتے ہیں انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. بس پیٹرول کے پیسے فالتو ہوں نا میں شاید کبھی گھر نہ رکوں اور میں یہ سڑکیں ہی ناپتا رہوں ساری زندگی. لیکن اب کیا کیا جائے ٹرمپ صاحب کی مہربانی ہے انہوں نے ہر روز ایک نئی دھمکی لگاتے ہیں اور اب تو انہوں نے کہا جی میں تو بہت بڑا بدماش ہوں. پہلے دنیا کہتی تھی بدماش امریکہ کو اب انہوں نے خود اپنے آپ کو بدماش کہنا شروع کر دیا. واو میرا خیال ہے کہ وہ سامنے جو ہے آپ دیکھیں کہ اب یہ گردوارہ ننکانہ صاحب کی ہی مجھے نظر آ رہی ہے بلڈنگ. میں گوگل میپ سے بعد میں جا کے اس کے اوپر آپ کو بتاؤں گا. بیوٹیفل. In 600 meters, turn right onto Captain Hussain Nawaz Shahid Road. Continue on Nankana Sahib bypass for 1 kilometer. نہیں جی روڈ ہو گئی چھوٹی لیکن روڈ کی کوالٹی یہاں پہ بھی بہترین ہے.
اور اگین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گندم کی کٹائی جو ہے وہ ہو چکی ہوئی ہے. اینڈ دا کھوتا ریڈی از کمنگ ود انکنٹرولڈ کنٹرول. اتنی چھوٹی ہے کہ یو ہیو ٹو مار دا بریک اگین اینڈ اگین, بیکاز when somebody come from the other side, the brake has to be applied. اب یہ اپلائیڈ فار پلیٹ نہیں ہے, وہ تو مدتیں ہو گئی ہیں, اپلائیڈ فار ختم ہو چکا ہے, اب پلیٹیں پہلے مل جاتی ہیں. معذرت, میری لینگویج جو ہے وہ اس علاقے میں آتے ہی چینج ہو گئی ہے, لیکن کیا کریں پھر, علاقے کا اثر ہے, موسم کا اثر ہے. آپ کو گلابی اردو پنجابی اینڈ انگریزی مکس کر کے چلانی پڑے گی تاکہ ہر علاقے کے جو ہمارے چاہنے والے ہیں اس کانٹینٹ کو الف سے انجوائے کر سکیں. تھریشر کا کٹا مٹی ٹول از پوڈنگ آن دا دائیں بائیں سائڈ آف دا ایریا, اینڈ گڈی کی رفتار از اگین ویری سلو. Continue on Nankana Sahib Road for 13 kilometers. سردائی گھوٹا بادام, میرا خیال ہے کہ یہاں سے گھوٹا بادام لے لیا جائے. یہ بچہ بیٹھا ہوا ہے جی, اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیسا ہمیں پروڈکٹ پیش. السلام علیکم, کیا حال ہے بیٹا؟ ٹھیک ٹھاک. میں نے تیری نا ڈیکوریشن دیکھ کے تو میں آ گیا ہوں. میں جاد اور جڑا والا رہا ہوں. تو کیا نام ہے میرا بیٹا؟ نسیم خان. خان صاحب, صحیح گھوٹا ہے کہ ہمیں یہ میری طرح تھا ہی؟ بالکل خالص سردائی گھوٹا بادام. چلو جی, چلو ایک مجھے نا بڑا بھر کے نہیں دینا, تھوڑا چھوڑا کم دے دینا. بس اللہ کا شکر. وسیم گلاس ہے ہاں جی بھائی, بکے گلاس. یہ فوٹویں تیری لگی ہوئی ہیں پیچھے؟ ایک بھائی کی. ایک بھائی کی, اچھا یہ آپ کی لگی ہوئی. کب سے کام کر رہے ہو؟ 25 سال. اچھا اچھا اچھا. اور بھی ہے ایک مکان. تو کیا یہ اس میں گھوٹے میں ہوتا کیا کچھ ہے؟ اس میں الائچی, کچھ جیرا, کالی مرچ, 4 مغز, بادام, سونف, ناریل, چینی. تو گھوٹا کدھر خود یہیں پہ لگاتے ہو؟ یہ مشین لگی ہوئی ہے. یہ بیسیکلی جو چھوٹے لیول پہ گھوٹا بنتا تھا, اب یہ گھوٹا بادام اس لیے کہتے ہیں کہ اس میں سارے مغز ڈال کے بادام اور بہت سارے اس کے انگریڈینٹس ہوتے ہیں. اب یہ نا بہترین گرمیوں کا نا تحفہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں نا, یہ گرمیوں کا بہترین تحفہ ہے. اور یہ بھی مشین چلانے لگے ہیں ہمارے لیے, اور مشین جیسے ہی چلائیں گے تو آپ اس کی موومنٹ دیکھیے گا کہ یہ دائیں بائیں موو کرے گا. اور یہ جو اندر ہے, اس کے اندر یہ اندر سے لکڑی ہے کہ پتھر ہے؟ یہ پتھر سے بنا ہوا ہے جی. یہ مشین چل رہی ہے, آپ کو پتہ چل رہا ہے. ہاں ابھی پتہ چل رہا ہے. یہ لیں جی, تھوڑا سا بند کرتے ہیں اور بارسا کا نہ تیرا تھا. گھوڑا جائے گھوڑا جائے جا بڑھ جاؤ جا سیٹ اپ بھی مناسب ہے. بات یہ ہے کہ دنیا ساری کو پتہ لگ گیا کہ ہر ایک کا چینل ہے جی. چینل بنایا ہے. کی حال ہے بیٹا؟ وابستان کی نام ہے, پاکستان نہیں, اس طرح چینل کا نام ہے وابستان. بالکل صحیح بنے گا. تسی بھرا وسیم دا لیا کھوٹا چھوٹا, کوئی فائدہ ہے؟ زبردست. میں بھی رہا ہوں. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ صاف ستھرا نظام ہے, گلاس صاف ہیں, برتن صاف ہیں, اور جو ان کی پریزنٹیشن ہے وہ بھی زبردست ہے. اسی لیے ان کی گاہکی بھی بڑی زبردست ہے.
और सरदाई गोटा बादाम, आशिक हुसैन परदेसी एंड वसीम खान परदेसी। जी ये इसमें दूध के साथ इसको मिक्स करके छान के ये डाला जा रहा है। एशा मोड, हेलो जी, ये बर्फ गई अंदर, ये अंदर बर्फ गई, पा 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 बर्फ पा, जल्दी कर, स्पीड मार। ये टीवी से 50 रुपए का नहीं, 100 का। नहीं जी, ये मेरे भाई जो है ना, छोटा भाई क्या, छोटे भाई हैं, बच्चे हैं। क्या नाम है जी आपका? मोहम्मद जाहिद जी। मोहम्मद जाहिद साहब। ये सारे डेरा गाजी खान से आए हैं और ये वहाँ की स्पेशलिटी है जी, और बड़ी मेहरबानी इनकी, और ये बड़ा ताबन किया है इन्होंने। और इसमें मैं रिकमेंड करूँगा, जो लोग ननकाना साहब से निकल के उचियाना जा रहे हैं और आगे ननकाना बाईपास रोड पे जा रहे हैं, वो यहाँ पे कॉर्नर पे रुक के ना आशिक हुसैन सरदाई डेरा गाजी खान वालों की जो है ना, ये जनाब अली ज़रूर पिएं। ठंडी ठार इस मौसम की बेहतरीन सौगात, जितना पिएंगे उतना ठंडे रहेंगे। आजकल वैसे भी ठंडे की बड़ी ज़रूरत है, जंग लगी है 4 सवेरे। अब जब भी आप रास्ता एक चेंज करते हैं तो जो पहले हम बैड एक्सपीरियंस की बात कर लें कि पहले हम Head good southwest. experience की बात कर लें। बैड एक्सपीरियंस तो ये है कि जी नया रास्ता Continue और on Nankana Sahib Road for 5 आपको kilometers. जो है ना, जो कि नए रास्ते पे हैं, तो गूगल साहब और आप जो है वो कुछ डिफरेंट ही सोच चल रहे होते हैं। गूगल साहब ने जो है ना वो रास्ता तो हमें छोटा दिखा दिया, उसमें मुझे किलोमीटर्स भी कम नज़र आए और क्या कहते हैं जो ट्रैवल टाइम था वो भी कम नज़र आया, तो मैंने उस रास्ते को पकड़ लिया और वो रास्ता ननकाना साहब से हो के तो वो जा रहा था। तो शुरू में तो रोड बड़ी ज़बरदस्त थी, सारा कुछ ठीक था, लेकिन जैसे जैसे हम थोड़ा सा रास्ते से हटते चले गए तो रास्ता भी तंग होता चला गया और रोड जो है ना वो भी थोड़ी सी क्वालिटी में ना नीचे आ गई। ए शेर ने एनजी जाना है, किंज जाना है, किथे जाना है, कोई अता पता नहीं, पर जाना एनजी है। कोई समझ आ जावे किसी ਨੂੰ तो प्लीज डू लेट मी नो। Continue for 3 kilometers. यकीन करें, अगर बंदा गूगल के ऊपर सहारे पे रहे ना तो पाकिस्तान में कब का फेल हो चुका होता, क्योंकि जितनी घुमन घुमेरियों के ऊपर मैं गूगल के जरिए आज हुआ हूँ ना, वो हुआ हूँ गूगल सुन रहा है, इसलिए मैं वो वाला लफ्ज इस्तेमाल नहीं करूँगा। ख्वार बतख्स कमिंग इनटू द रोड, यू कैन सी दे आर एंजॉयिंग दिस मोमेंट, और वो हम इन बतखों को कैप्चर कर रहे हैं बिकॉज ये स्लोली चल रही हैं। हम नहीं चाहते कि ये डिस्टर्ब हों, इसलिए हम गाड़ी को बड़े आराम से गुजारेंगे इनके पास से लेते हुए। कोई नहीं, टेक योर टाइम बतख, टेक योर टाइम। और मोर बतख्स मूविंग इनटू द गंदा वाटर, और अब हम मोड़ रहे हैं वापसी के लिए। देयर आर छोटा बतख्स एंड बड़ी बतख्स। अभी हम अपने क्लाइंट से वापस निकल आए हैं गोरीचा फार्म से। रतिया जगह का नाम था। चक ऑलमोस्ट जो है ना दिन का इख्तिताम हो चुका है, शाम हो गई है। अब हम यहाँ पे फैसलाबाद में स्टे करेंगे। सूरज आहिस्ता आहिस्ता उफ़क़ के पीछे छुप रहा है और दिन का भी इख्तिताम हो रहा है। बाकी दिनों की तरह आज भी हमारे सफ़र का आगाज़ काम से ही हुआ था। एक मुलाकात, कुछ गुफ्तगू, कुछ जिम्मेदारियाँ। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि मंजिल से ज़्यादा रास्ते याद रह जाते हैं। कहीं मोटरवे पे लंबे खामोश रास्ते, कहीं ट्यूबवेल के ठंडे पानी में खेलते हुए बच्चे, और कहीं हमें मिल गई सादा सी ठंडी सरलाई जिसने चंद ही लम्हों में हमें गर्मी का एहसास ही भुला दिया। शायद सफ़र की यही खूबसूरती है कि वो हमें याद दिलाता है
زندگی بڑے واقعات کا نام نہیں ہے. کبھی کبھی چھوٹے لمحے جو ہیں وہ ایک منظر، ایک مسکراہٹ یا سڑک کے کنارے گزرا ہوا ایک مختصر سا وقفہ زیادہ دیر تک رہ جاتا ہے. اب نہ جانے اگلا سفر ہمیں کہاں لے جائے، لیکن فی الحال اس ڈوبتے ہوئے سورج کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا، سفر کرتے رہیے اور راستے میں چھپی ہوئی کہانیوں کو محسوس کرنا مت بھولیے. آج کے لیے وائبستان کی طرف سے اللہ حافظ.